गाँव का गाँव पूरा मरने के लिए तैयार, हम मशीन के नीचे बैठ जाएंगे। अगर यहाँ पे सारे लोग मर जाएंगे फिर नेशनल हाईवे को करना क्या है? ये 10 को मार रहे हैं, 1 को बचा रहे हैं। खर्चा पोस सोई कत दबान। जब भी कोई बात करने आता है तो उसको बोलते हैं हम पुलिस से उठवाएंगे आपको। इंसान ऐसा कोई बोन पगह 4 वती अपर पकना कपर ये पैसा दे के एक आम आदमी को मरवा भी सकते हैं। यह गलत यूत गलत गसन कह। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, पब्लिक टीवी की हमेशा पहल रहती है, हम आवाम की बात करते हैं, हम हक की बात करते हैं। एक बार फिर इलाके टंगमर्ग में मैं मौजूद हूँ। ये शराई इलाका है जहाँ पे जियोलॉजी एंड माइनिंग का एक परमिशन दिया जाता है एक प्राइवेट एजेंसी को कि वो यहाँ से मटेरियल एक्सट्रैक्ट करे नेशनल हाईवे के लिए। बहरहाल यहाँ तक ये ठीक था, क्योंकि एक स्टेट लैंड का एक बहुत बड़ा पैच है यहाँ पे जहाँ से ये मिनरल एक्सट्रैक्शन करना था। लेकिन सस्टेनेबिलिटी का ध्यान ना रखते हुए ये जो कॉन्ट्रैक्टर हजरात है या जो इनके चमचे हजरात हैं, इन्होंने यहाँ बेतहाशा लूट किया होगा। तस्वीरें आप देख ही रहे होंगे, डिस्ट्रक्शन हर जगह पे यहाँ पे आपको दिखाई देगी, क्योंकि ये ग्रीन पैच ऑफ लैंड है जहाँ सरकार इरिगेशन स्कीम्स पे लाखों खर्चा कर रही है, करोड़ों खर्चा कर रही है। वहीं दूसरी तरफ सरकार ही परमिशन दे रही है कि आप यहाँ से मटेरियल एक्सट्रैक्ट करिए, और हमारे नदी नालों का क्या हाल है ये आप बखूबी जानते ही है। बहरहाल यहाँ के लोग जब बात करते हैं, यहाँ के लोग जब अपनी आवाज़ बुलंद करते हैं तो इनको डराया जाता है, इनको धमकाया जाता है। आखिर डेमोक्रेसी में ये लूट मार तो कम से कम नहीं होना चाहिए था। हर एक को हक है बात करने का, हर एक को अपनी बात रखने का हक है। जैसा पुलिस स्टेशन, डिप्टी कमिश्नर्स ऑफिस, एसडीएम का ऑफिस जैसे इस कॉन्ट्रैक्टर के लिए है, वैसे इन मजदूरों के लिए भी है। आज आप इनकी आवाज़ दबा रहे हैं, इट मीन्स आप डेमोक्रेसी को कुचल रहे हैं। बहरहाल आज हलफ ले लीजिए कि इन गरीब लोगों की आप मदद करेंगे, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे दे आर एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स। आप जो ये पूरा यहाँ से लैंड देख रहे हो, विजुअल्स में भी देख रहे होंगे, इसका क्या हाल हुआ है ये लोग बखूबी जानते हैं, क्योंकि यहाँ से जितना भी डस्ट पोल्यूशन वगैरह उठ रहा है और साथ साथ जो भी इरिगेशन की स्कीम है वो भी ख़त्म हो चुकी है। अब ये अपने लैंड को इरिगेट भी नहीं कर पाएंगे। बहरहाल डिपार्टमेंट की सांठ-गांठ जब तक ये नहीं होगी यहाँ पे, क्योंकि मटेरियल लिफ्टिंग का भी एक अपना प्रोटोकॉल होता है, क्योंकि परमिशन मेरे पास भी है इनकी, जिसमें सीधा तौर लिखा है कि आपकी 15 गाड़ियाँ हैं, उस पर नंबर्स मेंशन किए गए हैं गाड़ियों के, लेकिन वो गाड़ियाँ यहाँ पे मुझे तो नहीं दिखी। मेरे पास वीडियोस अवेलेबल है कि माल कोई दूसरी गाड़ियाँ ही उठा रही है। आखिर सरकार ने ये जो खामोशी इख्तियार की है वो क्यों करी है? इन चीज़ों को इन्वेस्टिगेट करने की ज़रूरत है। बहरहाल यहाँ के लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे, इनका जो मसला है, इनकी जो ये मुसीबत है, इनकी जो परेशानी है वो आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। रात आव DMO साहब योर, एमओ कर अमिस काम बंद, 5:30 लज नई मशीन। वुथु आम आवाम करान कत तमे विज बुलावान पुलिस सत गराज वन मो PSA गराज वन गर हसा नो कॉलर रटित युस कर सह हेकान वन पन दद राशिद खान बोड़ बार गाड़ियन ओर करान ठेकेदार निश सू ठेकेदार तुम वो आब कोता कोर लीक आब फ्योर बन नागन नान 10 गाम 15 गाम होक त्रेश करान, मगर वनकस बगन कहीं ब्रो कुन इन खतर तैयार क्या ब्रो तम से धमकान। यह समझ कि कम गुनाह कर्म तो अस पे क्या जुल्म गसान DC साहबस निश तो तरह समझ सह क्या कार्रवाई करान गसान कंस बड़िस अफसरस निश सोन कत बोजान कहीं खर्चावान पोस सोन कत दबान। अगर हल हलस पे पक हर कह आवाम बोझ हर कह लगभग मे समझी क्या हटमट खे कत कहीं योतम अत कह दान लज ग। तो ये सात ये मटेरियल कड़ान चूंकि परमिशन गवर्नमेंट बाज़ाब्त तम पत क्या प्रॉब्लम अगर परमिशन ऑलरेडी अगर ऑलरेडी परमिशन कम से कम सोचन बेहतर कतन गस माल कड़न। अगर गांधरबल माल इन क्या दिन पे योर तो कम से कम 10-20 गामन मसल तुम वो बोन कुन त्रो तुम वीडियो तुम जमीन यह और सर सब्ज जमीन कतन रूद अत आब खालस मौक तुम वो यह गो चलो वन क्रशर वालने हज वत वो हाइट क्या ये गई पगह गाड़ी बोन ये मूद नफर दा तथ कुछ जिम्मेदार इंसान ऐसा गो ये बोन पगह 4 वती अपर पकना कपर कम से कम सोचन समझन बेहतर क्या गस पोसा ये हर कह वरी 50 वरी हथ कड़न आखिर रबस नश जवाब दिन बेहतर तो अफजल गो ये हुकूम बन जिट चाहे सोन मतलब फारूक साहब मेहरबानी कर बीच तमिस 5 वरी वतन तमिस भी निश नुन सह कर अत हेल्प ये सह हेल्प कर तमिस
نشن گژھٕنۍ لایق ییٚلہِ نہٕ اَسہِ گوٚو مےٚ 5 ؤریو سۭتۍ بچہِ نہٕ سُہ تٔمِس چھُ اَسہِ نِش بیٖبوٗ دیُن مہربٲنی کٔرِو فاروق صٲبَس سۭتۍ تہِ أپیٖل کران اَسہِ کر حظ یَتھ منٛز مدد اَسہِ کٔرِو ہیلپ یہ چھُ غلط ییٚتنَس یوٗتاہ غلط گژھِ نہٕ گژھُن ییٚتنَس کینٛہہ مسئلہ یہ کہ مشین کا مسئلہ ہے. یہاں پہ مائننگ ہو رہی ہے 2 سال سے, 2024 میں اسٹارٹ ہوئی, ابھی تک نہیں لگا. جتنا مٹیریل اس کو چاہیے تھا اس نے لے لیا یہاں سے. اب یہاں پہ لوٹ مچا رہے ہیں. جب بھی کوئی بات کرنے آتا ہے تو اس کو بولتے ہیں ہم پولیس سے اٹھوائیں گے آپ کو. دو بار اس لڑکے کو 2 دن پہلے پولیس لے گئی ٹانگ مرگ تھانے میں. ہم بات کریں تو کریں تو کس کے ساتھ کریں, کس کے سامنے کریں. یہ بولتا ہے ان کا دلال فاروق شاہ تمہارا میرا کیا بگاڑے گا. یہ بیوروکریٹ ہے, اس نے سرکار کو خود لوٹا. اگر وہ ایک ادنا انسان ایک چنے ایم ایل اے کو, وہ کیا تھا کیا نہیں تھا, ہمیں اس کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس وقت وہ ہے ذمہ دار اپنی کانسٹیچوئنسی کا. ایک گرا ہوا انسان بولے گا یہ بیوروکریٹ ہے, اس نے سرکار کو لوٹا, تو ہماری تو بات ہی نہیں, بات کرنے کی اوقات ہی نہیں پھر اس کے سامنے. اگر ایک ایم ایل اے کو یہ بولے گا برا تو ہم کو کیا بولے گا. ہم کو ڈراتے ہیں, ہم کو بولتے ہیں آپ پیسے لگوا دیں گے, تھانے میں بلواتے ہیں. اور ہم ڈپٹی سی ایم سریندر چودھری صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ جموں میں مائننگ بند کر رہے ہو تو کشمیر بھی آپ کا پارٹ ہے. یہاں پہ لوٹ کیوں مچ رہا ہے, یہاں پہ لوٹ کیوں مچایا جاتا ہے. ڈپٹی سی ایم یہاں بھی دیکھے ذرا کشمیر میں کیا ہو رہا ہے. اگر کشمیر اس کا پارٹ ہے تو اس کو بھی فرض بنتا ہے کشمیر میں بھی دیکھنا. وہ جموں کا ڈپٹی سی ایم تو نہیں ہے, وہ کشمیر کا بھی ڈپٹی سی ایم ہے. اگر مائننگ اس کے ہاتھ میں ہے تو یہاں پہ یہ مشین کیوں نہیں روکی جاتی. کیونکہ مشین کا جو ہے پراپر ان کے پاس پرمیشن گرانٹ کیا گیا ہے. آپ کو اب اس سے کیا تکلیف ہے اگر ڈپارٹمنٹ نے خود ہی پرمیشن دیا ہے تو آپ کیوں اس کے خلاف ہیں؟ آپ پرمیشن دیکھیے ان کو. پہلے تو اگر اس کو 10 گاڑیاں مینشن ہوتی ہے تو 30 گاڑیاں آتی ہیں. اور آپ دیکھ لیجیے ہماری زمین آپ کے سامنے پڑی ہے, ان کو کتنا نیچے جانا ہے. 40 فٹ اس نے گہرائی کی. ہمارے باغ بالکل سوکھے ہوئے, ایک پیڑ کو لگانے میں 10 سالوں گزر جاتے ہیں کیونکہ ایک آدمی کا سہارا ہوتا ہے. لیکن جب یہ پیڑ ہی ختم ہو گئے تو ہم کیا کریں. یہ تو خود جب بولتے ہیں ہم فروٹ بڑھائیں گے, اس سے تو فروٹ ختم کر رہے ہیں. یہ آپ دیکھ لیجیے خود کتنا ڈاؤن ہو چکا ہے, کیسی تباہی مچائی ہوئی. آپ نے دیکھا وہاں سے لے کے یہاں تک 1 کلومیٹر میں کام کیا ہے. اور یہ دلال بولتا ہے میں نے 12,000 کنال خریدے ہیں, میں 12,000 کنال میں مال اٹھاؤں گا. یہ گنڈا گردی ہے, یہ دادا گری کرتے ہیں, یہ ڈراتے ہیں لوگوں کو. ان کے پاس پیسہ ہے, یہ پیسے کو استعمال کر کے کچھ بھی کرنا جانتے ہیں. یہ پیسہ دے کے ایک عام آدمی کو مروا بھی سکتے ہیں. ہم عام آدمی ہیں, جب ہمارے ایم ایل اے کی بات نہیں سن رہا ہے کوئی تو ہماری بات کون سنے گا. لیکن ہم اپنے ایم ایل اے فاروق احمد شاہ صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ آئیے, آپ نے ووٹ پھر لینا ہے ہم سے. ہم نے ووٹ آپ کو دیا ہے اس لیے کہ ہم کو راحت ملے. اگر آپ کے ووٹ لینے, آپ کے کامیاب ہونے کے بعد بھی ہمیں راحت نہیں ملے گی تو پھر کس چیز کے ایم ایل اے ہوا. پھر ہم آپ سے کوئی امید نہیں رکھیں گے. ایڈمنسٹریشن جو یہاں کی لوکل ایڈمنسٹریشن ہے, آپ ان کے پاس گئے اپنا یہ حال لے کے؟ ہم اپنے ایم ایل اے صاحب کے پاس بھی گئے, ہم ڈی سی صاحب کے پاس بھی گئے, ہم ایس ڈی ایم صاحب کے پاس بھی گئے, لیکن کسی نے ہماری نہیں سنی. سب ہماری باتوں کو نکارتے ہیں. ہمیں ایسا ہی لگتا ہے کہ سب نکارتے ہیں. اگر کوئی افسر اس پہ کام کرتا یہ حال نہیں ہوتا, یہاں یہ تباہی نہیں مچتی. فاروق صاحب کے پاس بھی گئے, ہم اس کے گھر بھی گئے, ہم یہاں بھی گئے. اس کو اناگریشن وہاں پہ ایک کرکٹ میچ چل رہا تھا, وہاں بھی گئے ہم فاروق صاحب کے پاس. اس نے بولا آپ پروٹیسٹ کرو, بند کرو مشین. ہم نے سوچا اگر ہم بند کریں گے 4 لڑکوں کو اٹھائیں گے, ان کو پرچہ دیں گے, پھر فاروق صاحب تھوڑی ان کو چھڑائے گا. جس کو پرچہ لگ گیا تو اس کو لگ گیا. یہ پیسہ خرچ کر کے یہ کرمنل اپروچ یوز کرتے ہیں. اب اگر یہ مائننگ یہاں پہ روکی نہیں گئی تو آپ کیا کریں گے؟ بس گاؤں کا گاؤں پورا مرنے کے لیے تیار. ہم مشین کے نیچے بیٹھ جائیں گے, یہاں کے بچے مشین کے سامنے بیٹھیں گے. ان کو مروانا ہے. پھر اس کو یہ بولے یہ باغ ہٹا دو, آپ مشین لاؤ, ان باغیچوں میں لگا مشین, یہ زمینیں بھی اکھاڑ کے لے جاؤ. اتنا تو آپ نے اکھاڑا. اب کچھ زمین کے کنال 1000-2000 کنال بچے ہیں, اب اس میں بھی مشین لگا. ہم اپنے ایڈمنسٹریشن سے بولتے ہیں مشین آپ ہمارے باغوں میں لگوا دو, تب جا کے آپ کو راحت ملے گی, آپ خوش ہوں گے. عام عوام کے بارے میں کوئی نہیں سوچتا ہے. اگر اس وقت بھی ان کی ہیلپ نہیں ہوئی تو پھر ہم ان سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے باغوں میں مشین لگوا دو, اس کو بھی لے جاؤ, عام لوگوں کو مارو, ان کو بچاؤ. 10 کو بچانے کے لیے 1 کو مارنا ضروری ہے, لیکن یہ 10 کو مار رہے ہیں, 1 کو بچا رہے ہیں. یہاں پہ لوٹ ہو رہا ہے, لوٹ چل رہا ہے یہاں. باغ ساری کو جیسے ملکیت زمین مجھ تو باغس کے حال گئے تو دی تو نظر. بے ونا بہ کتھ رسا, آپ یہ دیکھیں جو نیشنل ہائی وے بن رہا ہے یہاں پہ وہ ہمارے لیے ہے. یہاں پہ وہ انگلینڈ والے نہیں آئیں گے. یہ جو ہائی وے بن رہا ہے ہمارے لیے بن رہا ہے. اس کا مٹیریل بھی ہم ہی دیں گے. ہم یہ نہیں بولتے کہ مٹیریل بند کرو.
हम इनको ये बोलते हैं अगर हाईवे हमारे लिए बन रहा है, वो मटेरियल इन्होंने यहाँ से उठाया, सारा उठाया यहाँ से, अब हमारे जानों पे आ गया। ये देखो मिल्कियत है हमारा बाग, आप देखो इसका क्या हाल बना दिया इन्होंने। अगर यहाँ पे सारे लोग मर जाएंगे फिर नेशनल हाईवे को करना क्या है? ये मैं इनसे एडमिनिस्ट्रेशन से पूछना चाहता हूँ कि नेशनल हाईवे जो बन रहा है हमारे लिए बन रहा है, लेकिन उसके लिए हम लोग चलेंगे, लेकिन लोग यहाँ पे रहेंगे ही नहीं, फिर नेशनल हाईवे किस काम का? ये मैं इनसे बताना चाहता हूँ। तो नाजरीन, आपने इन लोगों का यहाँ पे सुना कि किस तरह से इनके साथ इस्तेसाल हो रहा है। अब ये बात खाली इरिगेशन तक ही महदूद नहीं है। अगरचे बात करें इनके जो बागात हैं, सेब के जो बागात हैं वो ख़त्म हो चुके हैं, क्योंकि माइनिंग इतनी गहरी हो चुकी है, यहाँ पे ज़मीन का जो मॉइस्चर है वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। और जिसकी वजह से आप मेरे पीछे भी देख रहे हैं एक पेड़ है, ये भी पूरी तरह से, इस बाग की अगर आप हालत देखेंगे, आप विजुअल्स में बना देख ही रहे होंगे कि किस तरह से इस माइनिंग का इम्पैक्ट जो है अब हमारे हॉर्टिकल्चर पे भी पड़ रहा है। चूँकि ये ऑलरेडी इन्होंने दरवाजे खटखटाए हैं, चाहे एसडीएम की बात करें या तहसीलदार की बात करें, इसके साथ डीसी बारामूला की बात करें, जियोलॉजी एंड माइनिंग के दफ्तर की बात करें, हर जगह इन्होंने दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन हासिल हुई है तो खाली निराशा। आने वाले दिनों में ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि कल इनका जो ये काम है रोक दिया गया है, क्योंकि उनको भी अब लगा है कि यहाँ पे वायलेशंस हो रही है। अब अगर वायलेशंस हो रही है, क्योंकि आपका परमिशन होता है सब्जेक्ट टू ये अगर फेयर, ये सस्टेनेबिलिटी के साथ यहाँ पे ये माइनिंग करते हैं, लेकिन अब इन्होंने वायलेशंस ऑलरेडी कर दी है। और लोगों के साथ साथ इस इलाके का जो भी इलाके में ज़िम्मेदार शख्स है वो यही चाहते हैं कि ये माइनिंग पूरी तरह से यहाँ पे बंद हो। इस रिपोर्ट के साथ मैं रफ़ीक बिन हमीद, पब्लिक टीवी के लिए।